खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, भारत ने चीन के खिलाफ बड़ा कदम उठा लिया है। चीनी सोशल मीडिया ऐप्स पर पाबंदी आयद कर दी गई, जबकि कई चीनी मसनूआत को भी बैन किया जा रहा है। क्या ये सूरत हाल मोदी के भारत को डबो देगी? क्या भारत जंगी तैयारियों में मसरूफ है, या ये कि एक बार फिर से अमेरिका बहादुर ने मोदी को मोहरा बनाकर मैदान में उतार दिया है? अमेरिकी अफवाज भारत में क्या कर रही हैं, इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि लद्दाख की सर जंग के हवाले से हकायक भी मंजरेआम पर आ रहे हैं, जिनसे मालूम होता है कि मोदी और भारतीय फौज ने क्या कुछ गुल खिलाए। खित्ते की स्ट्रैटेजिक सूरत हाल पर निगाह डालने से कबल हस्बे रिवाज चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, भारत और चीन के दरमियान सरहदी कशीदगी खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है और इस हवाले से कई हकायक भी वक्त के साथ सामने आ रहे हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ में चीन और भारत के माबैन लद्दाख के मामले पर कशीदगी में शदीद इजाफा हुआ, जबकि सबसे अहम अमर यह है कि भारत ने इस बात को तस्लीम कर लिया है कि लद्दाख की झड़पों में भारत के 20 फौजी एहलकार हलाक हुए। ताहम गैर मुसद्दिका इतलात के मुताबिक भारत के 40 से जायद एहलकार हलाक हो चुके हैं, जबकि 2 दर्जन से जायद लापता हैं। कुछ को चीनी फौज ने गिरफ्तार कर रखा है, जिनमें एक मेजर भी शामिल है। भारतीय हुकाम की जानिब से लाख मिन्नतों के बाद भी गिरफ्तार भारतीय फौजियों को रिहा नहीं किया गया, यानी चीन मुकम्मल तौर पर इस वक्त भारत के खिलाफ कार्रवाई करने को तैयार है। यह सवाल भी बेशतर अफराद की जानिब से सामने आया कि चीन और भारतीय फौज के माबैन लड़ाई का आगाज कैसे हुआ। इसका जवाब गुज़श्ता रोज चीनी वज़ारत ख़ारजा ने दिया और कहा कि भारतीय फौज ने सरहद अबूर की और ऐसा 2 बार हुआ। पहली बार वार्निंग दी गई, लेकिन जब दूसरी बार भारतीय फौज ने सरहद अबूर की तो चीनी फौज भारतीय फौज पर चढ़ दौड़ी और यूं इस सर जंग में कई भारतीय फौजी जहन्नुम वासिल हुए। यानी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां भी भारत ने पहल की और हमेशा की तरह शरअंगेजी भारतीय फौज के लिए महंगी साबित हुई। दूसरी जानिब एक और मुज़क्का खेज बयान भारतीय हुकाम की जानिब से दिया जा रहा है कि इस लड़ाई में एक गोली भी नहीं चली। साथ ही भारतीय मीडिया कहता है कि लद्दाख की खूनरेज जंग में भारत के दर्जनों एहलकार न सिर्फ हलाक हुए बल्कि जख्मी भी हुए। भारतीय मीडिया के मुताबिक तसादुम का वाकया उस वक्त पेश आया जब भारतीय फौज ने पीपल्स लिबरेशन आर्मी के टेंट हटाने के लिए पेशकदमी की। भारतीय फौज का दावा था कि चीनी फौज ने इस टेंट को पेट्रोल पॉइंट 14 के पास लगाया था, जो इलाका हकीकी कंट्रोल लाइन के भारतीय जेर इंतजाम इलाके में आता है। जिसके बाद भारतीय फौज ने अपने इलाके को छुड़वाना चाहा और यूं झड़प शुरू हुई। भारतीय फौज ने चीनी फौज को हटाने की कोशिश की और कर्नल समेत 34 भारतीय एहलकार चीनी फौजियों के हाथों मरवा बैठी। यहां चंद भारतीय टीवी चैनल्स ये भी इंकिशाफ कर रहे हैं कि झड़प के वक्त चीनी फौज भारतीय फौज के साथ जंग के लिए तैयार थी और ये जंग असले से नहीं हुई, एक भी गोली नहीं चली, बल्कि चीनी फौज ने भारतीय फौज पर डंडों, मुक्कों और पत्थरों का इस्तेमाल किया। चीनी फौज ने डंडों के आगे कीलें लगा रखी थी, जिससे भारतीय फौजी जख्मी हुए और बाद अज़ां हलाक हो गए। पॉइंट 14 गलवान और शेवक नदियों के संगम पर वाक़े है। गुज़श्ता हफ्ते एक डिवीजन कमांडर सतह की मीटिंग भी उसी मकाम पर मुनक्किद हुई, जहां भारतीय फौज और पीएलए ने फौज को कम करने की रजामंदी तो जाहिर की थी, लेकिन चीन ने भारतीय इलाका छोड़ने से इनकार किया था। यूं ये तसादुम सर जंग में बदल गया और कई दिनों से जारी है। भारत की शरंगेजियां एक बार फिर से भारत को आलमी रुसवाई की जानिब लेकर जा रही हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, लद्दाख में भारतीय और चीनी फौज के दरमियान होने वाली झड़प के बाद मोदी सरकार ने एक तवील अरसे तक चुप साधे रखी और आवाम से मुसलसल झूठ बोला जाता रहा, जिसके बाद भारतीय अपोजिशन जमातों और दीगर सियासी शख्सियात ने मोदी सरकार पर दबाव बढ़ाया कि वो हाथों में चूड़ियां पहनकर बैठने की बजाय कोई अमली कदम उठाए। ये दबाव बढ़ता ही चला गया और इसके नतीजे में मोदी ने गुज़श्ता रोज एक बड़ा कदम उठा लिया। मोदी सरकार ने लद्दाख पर चीनी कब्जे के बाद 59 चीनी ऐप्स पर पाबंदी लगा दी है। जिन ऐप्स पर पाबंदी लगाई गई है उनमें टिकटॉक और यूसी ब्राउजर समेत दीगर शामिल हैं। चीनी ऐप्स पर पाबंदी का फैसला ऐसे वक्त में सामने आया जब दोनों मुल्कों के माबैन कशीदगी उरूज पर है। गुलवान वादी पर चीन ने कब्जा कर रखा है। भारत अभी तक चीन की मिन्नतें कर रहा है, मगर चीन कोई बात मानने को तैयार ही नहीं है।
بھارتی حکومت کی جانب سے چینی ایپس پر پابندی کے حوالے سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ ایپس کچھ ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہیں جو ہندوستان کے تحفظ، سیکیورٹی اور پبلک کے اعتماد اور سالمیت کے لیے نقصان دہ ہیں۔ اس فیصلے سے معاشی طور پر چین پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر ماہرین معاشیات نے اس فیصلے کو مودی کی بے وقوفی قرار دیا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا ایپس کو بند کرنا کوئی بڑا قدم نہیں۔ اگر مودی چین سے دفاعی اور تجارتی معاہدے ختم کرتا تو یقینی طور پر چین پر دباؤ آ سکتا تھا، لیکن مودی مجبور ہے کیونکہ وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ بھارتی معیشت کا 70% انحصار چینی مصنوعات اور منڈیوں پر ہے، اور اگر اس مشکل وقت میں بھارت چین کے خلاف معاشی جنگ چھیڑتا ہے تو بھارت کا وجود خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عوامی دباؤ کو کم کرنے کے لیے مودی نے ایک اور کھوکھلے فیصلے کا سہارا لیا، تاکہ وہ اپنی عوام کے سامنے ایک جواز پیش کر سکے کہ اس نے چینی سوشل میڈیا ایپس کو بند کر کے بڑا تیر مارا ہے اور چین کو بڑا نقصان بھی پہنچایا۔ مودی کے یہ ہتھ کنڈے چین کے سامنے کام نہیں آنے والے۔ چین دنیا کی طاقتور معیشت ہونے کے ساتھ ساتھ جدید جنگی ٹیکنالوجی رکھنے والا ملک ہے جو امریکہ سے بھی نہیں ڈرتا۔ ناظرین گرامی، یہاں ایک اور اطلاع بھی آپ کو دیتے چلیں کہ اندر کی خبروں کے مطابق بھارت جنگ کے لیے پر تول رہا ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ بھارت کی جانب سے فوج کی نقل و حرکت میں دن بدن اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ مقبوضہ وادی کے مختلف علاقوں سے فوجی قافلے مسلسل لداخ کی جانب رواں دواں ہیں اور جنگی طیاروں کی نقل و حرکت بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مقامی انتظامیہ نے گزشتہ روز حکام کو آئندہ 2 ماہ کے لیے LPG گیس سلنڈر کا ذخیرہ جمع کرنے کی ہدایت دی ہے، جبکہ مودی کی خصوصی ہدایات پر وادی کے تمام سکولوں کو فوج کے لیے خالی کر دیا گیا ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ماضی قریب میں اس طرح کی ہدایات پہلے کبھی نہیں آئی تھی اور اس سے لوگوں میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ مشرقی لداخ کی وادی گلوان اور ڈیپ سنگ جیسے علاقوں میں گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران بھارت نے اپنی فوج میں زبردست اضافہ کیا ہے، اور اس کے مطابق وہ ایسا علاقے میں چینی فوج کی موجودگی کے سبب کر رہا ہے۔ بھارت کے ایک معروف انگریزی اخبار نے حکومتی ذرائع کے حوالے سے لکھا ہے کہ بھارت نے چین کے ساتھ سفارتی اور فوجی سطح پر بات چیت جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، تاہم جب بھی اور جہاں بھی ضرورت پڑے اسے عسکری جواب کے لیے بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ ہم قدم پیچھے نہیں ہٹانے والے، ہم ان کا مقابلہ کریں گے۔ اخبار کے مطابق جب سینئر حکومتی نمائندے سے جنگ کی صورت میں ہونے والی بڑی پیمانے کی تباہی اور اس کے نتائج کے حوالے سے سوال کیا گیا کہ اس کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں، تو جواب ملا کہ بھارتی فوج اور حکومت کو نتائج کی پرواہ نہیں۔ بھارت اور چین کے درمیان سرحد پر جب سے حالات کشیدہ ہوئے ہیں، حکومت کے کسی نمائندے کی جانب سے جنگ کے تعلق سے اس طرح کے سخت بیانات پہلی بار سامنے آئے ہیں۔ اس بیان اور زمینی حقائق کے پیش نظر ایسا لگتا ہے کہ بھارت کی جانب سے عسکری تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ معزز دوستو، LPG گیس سلنڈر کا ذخیرہ جمع کرنے اور سکولوں کو خالی کرنے کے حوالے سے بھارتی حکام نے یہ جواز پیش کیا کہ آنے والے دنوں میں کچھ اس قسم کے واقعات پیش آ سکتے ہیں جن سے زمینی راستہ منقطع ہونے کا خطرہ ہے، اس لیے ایسی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ اس بات سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شرپسند مودی سرکار مستقبل قریب میں کیا کچھ کر سکتی ہے۔ ایک اور ذرائع سے حاصل کردہ معلومات کے مطابق بھارتی عسکری قیادت نے اپنی یونٹس کو ہدایات جاری کی ہیں کہ بڑے پیمانے پر جنگی ساز و سامان، بھاری گاڑیاں اور تازہ دم فوجی کارگل کے محاذ پر جمع کر لیں۔ ان واقعات اور مودی سرکار کے احکامات سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ بھارتی سرحدوں پر صورتحال سنبھلنے کی بجائے مزید کشیدہ ہو رہی ہے اور بھارت کی جانب سے زمینی سطح پر زور و شور سے جنگ کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ روز قوم سے اپنے خطاب میں چین کا نام لیے بغیر کہا تھا کہ بھارت کی طرف آنکھ اٹھانے والوں کو سخت جواب دیا جائے گا، اور عملی اقدامات سے یہ بات جھلک رہی ہے کہ مودی خطے کو جنگ کی سمت لے جا رہا ہے، جبکہ امریکی افواج بھی بھارت کی مدد کو پہنچ چکی ہیں۔ ایسے میں جنگ کا یہ الاؤ مزید روشن ہوگا اور اس کی تپش سے کئی ممالک جھلس کر رہ جائیں گے۔ عالمی اداروں خصوصاً اقوام متحدہ کو حالات کی سنگینی کا جائزہ لینا چاہیے اور جنوبی ایشیائی ممالک کو جنگی جرائم سے باز رکھنے کی تلقین کی جائے، ورنہ ذرا سی دیر پوری دنیا کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہوگی۔ دوستو، پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کافی اپڈیٹ ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔